बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंडिया को दुनिया में किसी चीज़ से इतना ख़तरा नहीं, शायद चाइना से भी नहीं, पाकिस्तान से भी नहीं, जितना उनको ख़तरा है ग़ज़वा हिंद से। और ग़ज़वा हिंद में सबसे ज़्यादा उनको ख़तरा है, जो नेमतुल्लाह शाह वली की भी पेशन गोई है, कि अफ़ग़ानिस्तान से यानी काबुल से आएंगे लड़ने के लिए ग़ज़वा हिंद के लिए। पाकिस्तान तो डेफिनेटली बात है शामिल होगा, ये चीज़ इंडिया को खाए हुआ है। अब लेटेस्ट जो डेवलपमेंट आई है उसका डायरेक्टली ताल्लुक बनता है ग़ज़वा हिंद से। सूरत हाल ये पैदा हुई है कि इंडिया के अंदर अफ़ग़ानिस्तान के सफ़ीर, जो कि वहाँ पर उनकी आर्मी, एयरफोर्स सबके साथ मिलकर केक काट रहे होते हैं, इतने उनके साथ ताल्लुकात है, क्योंकि उन्हीं के ज़रिए सारी ये तमाम मामलात इन्होंने करने। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। असल में उन्होंने काबुल हुकूमत का पैगाम दिया है मोदी सरकार को कि आप इस जंग में हमारी मदद करें, अपनी फ़ौज दें, हमारे पायलट्स को ट्रेनिंग दें, हमें असला दें, हमें पैसा दें, अपनी फ़ौज भेजें, अपनी एयरफोर्स भेजें। और हकीकत टीवी ऑलरेडी आपको बता चुका है, सुब्रमण्यन स्वामी जो कि उनकी राज्यसभा के मेंबर हैं बीजेपी की जानिब से, उन्होंने अमेरिका की इस्टेब्लिशमेंट के कहने के ऊपर ये तजवीज़ दी है कि 20,000 के करीब भारतीय फ़ौज को रवाना किया जाए। देखिए, जब तक अमेरिका यहाँ पर मौजूद था तब तक तो मोदी का पूरा प्लान था, उसने अमेरिका को कहा भी था कि हम अपनी फ़ौज भेजने को तैयार हैं, और उस वक्त वो चाह रहे थे कि अमेरिका की सपोर्ट मिले। लेकिन अब इंडिया मायूस हो चुका है अमेरिका से, क्योंकि वो यहाँ से निकल चुके हैं। ईरान अब कब्जे में उनके नहीं रहा, वो रशिया के साथ चला गया। रशिया ऑलरेडी अलग है, चाइना तो वैसे ही अलग है, पाकिस्तान से उनकी दुश्मनी है, और अफगान तालिबान ऑलरेडी उनको धमकियाँ दे चुके हैं। इस पूरे खेल के अंदर इंडिया ने अशरफ गनी हुकूमत को इनकार कर दिया है और पैगाम ये दिया है कि हम नहीं चाहते कि ग़ज़वा हिंद शुरू कर दें अफ़गान तालिबान कश्मीर के अंदर और इंडिया के अंदर, लिहाजा हम डायरेक्टली कतन कोई हमला नहीं करेंगे और अपनी फ़ौज, एयरफोर्स को नहीं भेजेंगे डायरेक्टली लड़ने के लिए, वो भी तब जब यहाँ पर अमेरिका की फ़ौज ना हो। यानी आप अंदाज़ा कर ले खौफ के मारे उनकी क्या सूरत हाल इस वक्त हो रही है, उनको ग़ज़वा हिंद का डर है। उन्होंने अशरफ गनी हुकूमत को कहा है कि हम आपकी सपोर्ट करते रहेंगे, यानी अंदर खाते प्रॉक्सी, टीटीपी, बीएलए ये चलता रहेगा, लेकिन डायरेक्टली ना हम अपनी फ़ौज भेजेंगे, ना हम अपनी एयरफोर्स भेजेंगे। और इस वक्त अशरफ गनी हुकूमत शदीद प्रेशराइज कर रही है मोदी को कि आप जो ताजिकिस्तान के अंदर आपकी एयरबेस है वहाँ से हमें मदद फराहम करें और यहाँ से आप स्ट्राइक करें। अभी उसका कोई फैसला नहीं किया, लेकिन यहाँ से फ़ौज भेजने का फ़िलहाल अभी तक मोदी ने इनकार किया है। इंडिया को जो इंटेलिजेंस मालूमात मिली है उसके मुताबिक अफ़गान तालिबान अगर इंडिया फ़ौज भेजता है तो सबसे पहले वो ताजिकिस्तान में इंडिया की मिलिट्री बेस पर हमला करेंगे और वहाँ पर उनके तमाम एलिमेंट्स को तबाह कर देंगे, जिसमें पाकिस्तान उनकी मदद करेगा, रूस करेगा, ईरान करेगा और चाइना करेगा। उनको इक्विपमेंट, एयरबेस तबाह करने के लिए तमाम चीज़ें देगा। अब ये असल में इंडिया को इस वक्त खाए हुए है चीज़ कि ग़ज़वा हिंद ना शुरू हो जाए, ये ना हो जाए कि हम फौजें भेजें और उधर से पाकिस्तान उनको चढ़ा दे, क्योंकि अब तो चाइना का भी मफाद हो गया है अफ़गान तालिबान के साथ। अब वो भी चाहते हैं कि इंडिया के ऊपर चढ़ाई कर दी जाए, क्योंकि अगर इधर से अफ़गान तालिबान कश्मीर वाली साइड से एंटर होते हैं तो उधर से चाइना अरुणाचल प्रदेश और बाकी जो 8 रियासतें हैं वो उनको अलग करेगा। तो ये तो एक हो गया उनका खदशा जो उनको खाए हुए है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस वक्त आप जानते हैं कि शाह महमूद कुरैशी, चाइना के फॉरेन मिनिस्टर से उनकी मुलाकात हुई है, उनकी मुलाकात हुई है रशिया के फॉरेन मिनिस्टर से, वहाँ पर बातचीत हुई है, सारे मामला तय हुए हैं। और जो मिलकर अब अमेरिका और सेंट्रल एशिया, असल में तो पाकिस्तान ने अपना मामला कर दिया क्लियर। अब इमरान खान उज़्बेकिस्तान पहुंचे हैं, उनके प्राइम मिनिस्टर से मुलाकातें और ये तमाम चीज़ें हैं। पाकिस्तान अब अपना गेम प्लान इस्तेमाल कर रहा है, और जिस तरह इमरान खान ने बिल्कुल हकीकत टीवी की वो बात अब आपको याद आएगी कि रशिया ने सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ को कहा है कि इमरान खान को फॉलो करें। जिस तरह ये शख्स खड़ा हो गया है अमेरिका के सामने, आपको भी खड़ा होना है। अब पाकिस्तान इस वक्त सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ पर दबाव डाल रहा है, रशिया डाल रहा है, चाइना, कि आपने मिलिट्री बेसिस नहीं देनी।
اور جو خاص طور پر تاجکستان کی ملٹری بیس انہوں نے دی ہے انڈیا کو، یہ بھی ریورس ہو جائے. یعنی اس وقت یہاں پر یہ معاملات چل رہے ہیں اور انڈیا کو تکلیف دہ ہے. دوسرا، ازبکستان کے اندر معاملہ یہ ہے کہ اصل میں اس وقت افغان طالبان، چائنا، پاکستان یہ چاہ رہے ہیں کہ بغیر لڑائی کے معاملہ حل ہو جائے. لڑائی اگر ہوتی ہے تو کابل میں ہوگی بہت زیادہ تباہی، بعد میں چائنا کو اپنے پیسے پے کر کے اس کی کنسٹرکشن کرنی ہے جو افغان طالبان کے ساتھ معاہدہ، اور افغان طالبان بھی چاہتے ہیں کہ لوگوں کی انویسٹمنٹ یہ وہ سب کچھ خراب نہ ہو، ہم صرف یہاں پر آئیں، کیپچر کریں اور چیزیں چلتی رہیں. اس کے لیے انہوں نے غنی حکومت کو کہا کہ 3 مہینے کے لیے ہم یہاں پر سیز فائر کر سکتے ہیں اگر آپ ہمارے 7,000 قیدی رہا کر دیں. یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے. دیکھیں اگر 7,000 قیدی ان کے رہا ہو جاتے ہیں تو دیکھیں ان کے لیے کیا فائدہ ہے، کیونکہ جب یہاں پر وہ دیکھیں گے کہ افغان طالبان آ رہے ہیں کابل کی سائڈ پر تو ان قیدیوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، اور افغان طالبان چاہتے ہیں کہ بغیر لڑے بات چیت ہو. دیکھیں 3 مہینے تک، بعد میں برف باری پڑ جانی ہے، اور پھر اشرف غنی حکومت کے لیے تو ناقابل برداشت ہے، کیونکہ اب چمن بارڈر تک تو انہوں نے پاکستان کے جھنڈے کے ساتھ اپنا جھنڈا لہرا دیا، تو یہاں تک تو ان کی ہو چکی ہے کامیابی. یہ تو ایک ایکسپیکٹ ہے. عمران خان وہاں پر موجود ہے. اشرف غنی کے ساتھ عمران خان کی ملاقات کروانے کی ازبکستان اس وقت پوری تیاری کر رہا ہے کہ اشرف غنی کو عمران خان سمجھائیں کہ دیکھیں آپ اس طرح لڑائی نہ لڑیں. اب صورتحال جو سامنے آئی ہے، ظاہر سی بات ہے عمران خان اس پوائنٹ کو سامنے رکھیں گے. 3 ارب یعنی 300 کروڑ روپے پاکستانی کی کرنسی افغان طالبان نے پکڑ لی ہے. یہ مناظر ہیں آپ کی سکرین پر، اس پر آلریڈی آپ کو حقیقت ٹی وی نے ویڈیو بنا کر دی ہے، لیکن اب جب افغان طالبان نے اس کی کاؤنٹنگ کی تو پتہ چلا یہ 3 ارب روپیہ ہے، یعنی 300 کروڑ روپیہ. اور یہ استعمال کری تھی افغان نیشنل انٹیلیجنس، اور انڈیا اور پاکستان میں جو دہشت گرد آتے تھے ان کو ایک کرنسی دیتے تھے کہ آپ نے رہنا ہے، ڈسٹریبیوٹ کرنا ہے. سوچ لیں ان کے پاس کتنا پیسہ یہاں سے اور کیا چیز ہے. ابھی اس کا صرف فورنزک ہونا ہے تاکہ کلیئر ہو کہ کیا اس میں کوئی جعلی نوٹ تو نہیں ہے. دیکھیں دہشت گردی کے اندر ایک بات یاد رکھیے گا، جعلی نوٹ نہیں ہوا کرتے، کیونکہ آپ اگر جعلی نوٹ دیں گے اور پکڑے جائیں گے تو آپ کا سراغ وہاں تک پہنچ جائے گا جہاں سے نوٹ آتے ہیں. تو یہ وہ غلطی نہیں کرتے. تو آپ اندازہ کر لیں 3 ارب روپے کے، یعنی اتنا پیسہ دیا جاتا ہے پاکستان کے اندر ان کو داخل ہونے کے لیے. اب اس پورے کھیل کے اندر پاکستان ایک کام کر رہا ہے جو بہت بڑا ہے. پاکستان اپنے ہی ملک کے اندر ہوسٹ کر رہا ہے کانفرنس جس کے اندر حامد کرزئی اور دیگر پورے اس خطے کے اندر سے لوگوں کو انوائٹ کیا جائے. انڈیا کو اس چیز کی بڑی تکلیف ہے. انوائٹ کر کے ہم کام یہ کر رہے ہیں کہ یہاں پر بیٹھ کر سولوشن ہو. آپ نے امریکہ کو آؤٹ کر دیا ہے اس پورے کھیل سے، آپ نے یورپ کو آؤٹ کر دیا. اب یہ پورا کھیل چل رہا ہے پاکستان، سینٹرل ایشیا، رشیا، چائنا، ایران، افغان طالبان، یعنی ہمارے درمیان. اور انڈیا، جے شنکر کو آپ دیکھ لیں، کبھی وہ رشیا بھاگ رہا ہے، کبھی وہ بھاگ رہا ہے ایران، اور وہاں جا کر کہہ رہے دیکھ لیں جی افغان طالبان یہ کرے ہمارے ساتھ، آپ ہمارا ساتھ دیں، یہ کرے وہ کرے. اب ان کے دن پورے ہو چکے ہیں. اصل تو تکلیف اور ڈر ان کو ہے غزوہ ہند کا، کہ وہاں پر اگر یہ غزوہ ہند شروع ہو جاتا ہے تو پھر ہم کیا کریں. ادھر سے آپ دیکھ لیں امر اللہ صالح، وہ کہہ رہے جی جو لوگ ہمیں چھوڑ کر سرنڈر کر کے افغان طالبان کے آگے گئے، ہم نے کئی ان کو گرفتار کر لیا ہے تاکہ ہم پوری طرح ان سے بدلہ لے سکیں کہ تم نے افغان طالبان کے آگے سرنڈر کیوں کیا. یعنی ان کے یہی حالات ہیں. آپ یہ اس وقت صورتحال سمجھ لیں کہ اس وقت اشرف غنی اور عمران خان کی جو ملاقات ہوگی اس میں اشرف غنی کو وارن بھی کیا جائے گا کہ پاکستان ٹالریٹ نہیں کرے گا. دیکھیں پوری دنیا کے اندر خانہ جنگی کی بات کر دی ہے پاکستان نے بھی، رشیا نے بھی، چائنا نے بھی، امریکہ نے بھی، سب نے. اگر اللہ کو منظور ہوا تو ایسی بھی صورتحال ہو سکتی ہے کہ افغان طالبان کی اسٹریٹجی کام کر جائے اور وہاں خانہ جنگی نہ ہو اور وہ سارا کچھ کیپچر کر لے. یہ تو ون ون سچویشن ہوگی، اور انشاءاللہ امید ہے کہ اللہ کرے گا کوئی ایسا ہی راستہ نکل آئے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.